बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक दिन हज़रत बाबा फ़रीद गंशक रहमतुल्लाह अलैह दरख्त के नीचे अपने साथियों और मरीदों से महवर गुफ्तगू थे। एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे हुए इधर आ निकली। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने रस्म दरवेशी के मुताबिक इस बुत परस्त औरत की खैर व आफियत दरियाफ्त की। हिंदुओं की नज़र में वो एक नीच ज़ात से ताल्लुक़ रखने वाली औरत थी, इसलिए कोई शख्स भी इससे इंसानी लहजे में गुफ्तगू नहीं करता था। आज जब इसने एक दूसरे मजहब के मानने वाले बुजुर्ग शख्स की तरफ से बराबरी का सलूक देखा तो अपनी हालत ज़ार बयान करने लगी। मेरा ताल्लुक जूदन बसने वाले गवाहों के ख़ानदान से है। बाप दादा दूध फरोख्त करके अपना पेट पाला करते थे। मेरा शौहर मर चुका है और मैं बरसों से दूध फरोख्त करके अपने बच्चों की परवरिश कर रही हूँ। पहले ज़िंदगी पुरसकून थी, मगर कुछ दिनों से एक अजीबो गरीब मुसीबत का शिकार हूँ। यह कहकर ग्वालन औरत इधर उधर देखने लगी जैसे वो किसी से खौफजदा हो। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने औरत की ज़हनी कशमकश को महसूस करते हुए फरमाया, तुम खौफो ख़तर अपने दिल की बात कह डालो। हम लोग मुसलमान हुए और तुम्हारे गम खुसार हैं। हमारा मज़हब दुनिया के हर मज़लूम की हमायत करता है। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की शफ़क़त और मोहब्बत का मुज़ाहरा देखकर हिंदू औरत ने वो राज कह डाला जिसे बयान करते हुए उसकी ज़ुबान काँप रही थी। कुछ दिन से ऐसा हो रहा है कि यहाँ के चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं। वो रोज़ाना मुतालबा करते हैं कि सारा दूध उन्हें दे दिया जाए। कुछ दिन तक तो मैंने ऐसा ही किया, मगर जब इनसे दूध की कीमत तलब की तो जोगियों ने बड़ी बेरहमी से जवाब दिया कि वो लोग जो चीज़ खरीदते हैं उसकी कीमत अदा नहीं करते। मैंने आइंदा दूध देने से इनकार कर दिया तो वो लोग शाप देने लगे, और अगर तुम्हें दूध नहीं देगी तो तेरा दूध भी इस काबिल नहीं रहेगा कि कोई दूसरा खरीद सके। मैंने जादूगरों की इस धमकी को कोई अहमियत नहीं दी और वापस चली आई। फिर जब दूसरे दिन दूध फरोख्त करने गाँव गई तो मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही। जब दूध के तमाम बर्तन कीड़ों से भरे हुए थे, मैंने उसे इत्तेफाक समझा, मगर दूसरे दिन भी यही वाक़या पेश आया। मजबूर होकर मैं दोबारा इन गोर जोगियों के पास गई और इनसे रो रो कर इल्तिजा की कि निस्फ दूध वो ले लें और बाकी मेरे बच्चों के लिए छोड़ दें, मगर इन जालमों पर मेरी कोई गरियागरी का असर नहीं हुआ। फिर एक दिन इन के चेले मेरे घर आए और बड़े सफकाना अंदाज में कहने लगे कि गुरुओं का हुक्म है कि अगर तुम हमें दूध फराहम नहीं करेगी तो पहले तेरे सारे जानवर मर जाएंगे, फिर हम तेरे बच्चों को अपने कहरो कब्ज़ का निशाना बनाएंगे। तो जिन बच्चों की खातर दरबदर भटकती है वो कुछ दिन बाद इस दुनिया में नहीं रहेंगे। आखिर बच्चों की मोहब्बत ने मुझे मजबूर कर दिया और मैं कई माह से इन जालमों को दूध फराहम कर रही हूँ और गाँव वालों से कर्ज लेकर अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रही हूँ। आखिर गाँव वाले भी कहाँ तक कर्ज देंगे। ये कहकर दूध फरोश औरत अपने दामन से आंसू खुश्क करने लगी। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक मजलूम औरत के दुखों की दास्तान सुनकर फरमाया, सब्र करो, तुम्हारी मुसीबत के ये दिन गुजरने ही वाले हैं। अचानक दूध फरोश औरत घबराए हुए लहजे में कहने लगी, खैर मेरी तो जिस तरह गुजरी गुजर जाएगी, मगर तुम लोग बहुत शरीफ हो और आज तुम्हें इन दरख्तों के नीचे देखा तो चली आई। मेरी तरफ तुम लोग भी गरीब ही हो। मैं तुम्हें ये बताने आई हूँ कि कहीं वो जालिम जादूगर इधर का रुख ना करें और फिर तुम भी उनके जफाकारियों का निशाना न बन जाओ। औरत की सादा दिली काबिल दी थी। वो अपनी परेशानियों को भूल कर दूर दरवेशों को जादूगरों के मुमकिना इम्कानात से बचाने की आई थी। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह इस दूध फरोश औरत के खलूस से बहुत मुतअस्सर हुए और फरमाने लगे कि तुम एक सादा आदिल औरत हो, हम फ़कीरान हैं और तुम्हारे इस खलूस को हमेशा याद रखेंगे। वैसे तुम भी याद रखो कि जब तक अल्लाह ताला की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर न बन जाए, इस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत उसे ज़रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगियों और जादूगरों की बजाय अपने दिल में खुदा का खौफ पैदा कर लो तो तुम खुद भी महफूज रहोगी और तुम्हारे बच्चे भी और तुम्हारे जानवर भी महफूज रहेंगे। तुम भगो, इसकी बात कर रहे थे। दूध फरोश औरत ने जो हैरत ज़दा लहजे में कहा, तुम इस रोज़ ही याद करती थी मगर मेरे दुखों में कोई कमी नहीं आती थी। तुम जिस भगवान की पूजा करती हो वो तो खुद एक बेजान मुजस्मा है जो अपनी जगह जंजिश भी नहीं कर सकता और किसी इंसान
انسان کے لیے کیا کام کرے گا؟ میں جس خدا کی بات کر رہا ہوں وہ اپنی ذات پہ تنہا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں ہے، وہ اس قدر سے قدرت والا ہے کہ ساری دنیا اس کے انسان مل کر بھی اس کا فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ تم اسی خدا کو پکارو، وہ تمہیں اس دو چار شر پسندوں سے، جوگیوں سے نجات دلائے گا، دنیا بھر کے ستم و غرض سے نجات دلائے گا۔ ابھی حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ ہندو عورت سے گفتگو کر ہی رہے تھے کہ سامنے سے عجیب حلیے کے لوگ آتے ہوئے نظر آئے۔ جیسے ہی آنے والوں پر عورت کی نظر پڑی تو دہشت زدہ ہو کر حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگی، یہ انہی جادوگروں کے چیلے ہیں، آج مجھے تمہارے پاس کچھ دیر ہو گئی تو یہ میری تلاش میں یہاں تک آ پہنچے ہیں۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو خوف زدہ دیکھ کر فرمایا، تم میری مہمان ہو، اس لیے تمہیں ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود ان لوگوں کو جواب دوں گا۔ جادوگروں کے چیلوں نے آتے ہی غیظ و غضب کا مظاہرہ کیا اور قہرناک لہجے میں عورت سے کہنے لگی، تم یہاں آرام سے بیٹھی باتیں کر رہی ہو، گرو جی دودھ کا انتظار کر رہے ہیں، آج تیری خیر نہیں ہے۔ اسے میں نے روک لیا تھا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے جوگیوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، تم بھی بیٹھو۔ ابھی فضا میں ایک مرد خدا کے الفاظ گونج باقی تھی کہ جوگیوں پر سختہ طاری ہو گیا اور اس طرح زمین پر بیٹھ گئے جیسے غیبی ہاتھ نے انہیں زنجیروں سے پہنچا دیے ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی آئی۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے بھی وہی فرمایا، بیٹھ جاؤ، اور پھر وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ الغرض گرو نے اپنے تمام چیلوں کو بھیجا اور سب کے سب اس طرح بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی طاقتور مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر میں وہ جوگیوں کا اپنے جیل حلیوں کو ڈھونڈتا ہوا ادھر آ نکلا۔ تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو نے غضبناک ہو کر اپنے شاگردوں کی طرف دیکھا۔ انہیں میں نے قید کر لیا ہے اور یہ نہیں جا سکتے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کون ہے اس دنیا میں جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غور و تکبر کے ساتھ مظاہرہ کرتے ہوئے کہا اور پھر بلند آواز میں اپنے منتر پڑھنے لگا، اب تیرا کوئی منتر نہیں چلے گا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یا کفر کے دن پورے ہو چکے ہیں، گرو جدید بانی کفیت طاری ہوگی۔ وہ چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا، بدی کے تمام طاقتوں کو پکارتا رہا مگر آج کوئی اس کی مددگار نہ تھا۔ آخر گرو نے حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا۔ تیرے شاگردوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تو انہیں یہاں سے دور لے کر چلا جا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے پرجلال لہجے میں فرمایا، اگر آئندہ تو نے مخلوق خدا کو تنگ کیا تو پھر تجھ پر خدا کی زمین تنگ ہو جائے گی۔ گرو بہت دیر تک حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگتا رہا اور پھر اپنے چیلوں کو لے کر جودھن کی حدود سے نکل گیا۔ گرو کے جانے کے بعد بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اسی جگہ پر اقامت گزار ہوئے اور پورا قصہ آپ کی اس کرامت کے شور سے گونجنے لگا۔ نتیجتاً سینکڑوں بت پرست حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے اور جودھن میں یہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی روحانی فتح تھی۔ اس طرح کے مزید اسلامی واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔